Subscribe to Mufti Qasim Nawaz online. Press the bell icon for more videos. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामईन मुकर्रम, आज हम आपको बयान करेंगे कि तीसरा कलमा क्या है, इसकी बरक़ात क्या है। मुलाहिज़ा फरमाइए और अपनी ज़िंदगी में इसका तज्ज़िया कीजिए। आपकी तमाम परेशानियों का हल, आपकी तमाम तर मसाइल व मुश्किलात, रिज़्क़ में तंगी, घरेलू नाचाकी, इन तमाम मसाइल और आफ़ात व बलियात का हल तीसरा कलमा है। तीसरे कलमे का विर्द करने से तमाम बलाएं, तमाम परेशानियां, तमाम मुश्किलात दूर हो जाएंगी। तीसरा कलमा बुनियादी तौर पर 5 औराद और वज़ाइफ का मजमुआ है, जिसमें पहले नंबर पर सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम है। ये आपने तीसरा कलमा समाअत फरमाया। सबसे पहले तीसरा कलमा में सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह और अल्लाहु अकबर, ये तीनों वो कलमात हैं जिनको तस्बीह फ़ातिमी भी कहा जाता है। मखदूमा कायनात, सय्यदा कायनात, हमारे आका व मौलाना हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिगर का टुकड़ा सैयदा फ़ातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा से मंसूब है। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी रहमत ने जब ये वजीफ़ा सैयदा फ़ातिमा अलैहिस्सलामुल्लाह अलैहा को अता फ़रमाया, तो उस वक्त ये करम भी अता फ़रमाया कि इसके बदले में अल्लाह ताला 100 ग़ुलामों को आज़ाद करने का सवाब अता फ़रमाएगा। सुबहान अल्लाह हर नमाज के बाद बिल तरतीब सुबहान अल्लाह 33 मरतबा, अल्हम्दुलिल्लाह शरीफ भी 33 मरतबा और अल्लाहु अकबर की तस्बीह 34 मरतबा करने को तस्बीह फ़ातिमी कहा जाता है। इसके बेशुमार फ़ज़ाइल और बरक़ात हैं। इसी तरह तीसरे कलमा में इसमें कलमा तय्यबा का जुज़ भी शामिल है, जो कि ला इलाहा इल्लल्लाह है। फिर आखिर में ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम है। अल्लाह की तस्बीह, अल्लाह की हम्द की बिरियाई के साथ साथ इसके माबूद बरहक होने और हर तकदीर पर कादिर होने का एतराफ़ व इकरार भी इसमें मौजूद है। इसी तरह उलमाए कराम ने इसका तज्ज़िया करते हुए लिखा है कि हज़रत इब्न अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने अर्श बनाया और फ़रिश्तों को उसे उठाने का हुक्म दिया, तो फ़रिश्तों को अर्श बहुत वज़नी महसूस हुआ। उस वक्त फ़रिश्तों को सुबहान अल्लाह पढ़ने का हुक्म दिया गया, चनाचा उसको पढ़ते ही अर्श उठाना आसान हो गया। फ़रिश्ते बराबर इस कलमा को पढ़ते रहे, यहाँ तक कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम वजूद में आए और उनको छींक आई तो अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ने का हुक्म दिया गया। इसके जवाब में अल्लाह ताला ने यरहमुकल्लाह फरमाया। फ़रिश्तों ने यह कलमा सुना तो सुबहान अल्लाह के साथ अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ने लगे। इसी तरह हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का ज़माना आया तो बुत परस्ती के ख़िलाफ़ अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि कौम को ला इलाहा इल्लल्लाह की तलकीन करो। फ़रिश्तों ने इसको भी मिलाकर पढ़ना शुरू कर दिया। हत्ता कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ज़माना आया। हज़रत इब्राहीम अलैहि वाला नबीना सलाम को हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का हुक्म मिला। तामील करने लगे तो जन्नत से जिब्राईल अलैहिस्सलाम दुम्बा लेकर आए कि इस्माईल अलैहिस्सलाम की जगह इसको कुर्बान कर दो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ुबान से खुशी से निकला अल्लाहु अकबर, तो फ़रिश्तों ने इसको भी साथ मिला लिया और यूँ पढ़ने लगे, यहाँ तक कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना आया तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने ये वाक़या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इज़हार ताज्जुब के लिए फ़रमाया ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। तो फ़रिश्तों ने जब ये सुना तो इसको भी साथ मिला लिया, तो फिर ये तीसरा कलमा बन गया। तो मुकम्मल कलमा सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम मुकम्मल हुआ। तो सामईन मुकर्रम,
آپ نے سماعت کیا کہ کس طرح یہ کلمہ، اس کا ایک ایک حرف، ایک ایک جملہ کتنی عظیم شخصیات اور انبیاء کرام اور رسولوں کے ساتھ متصل ہے۔ اسی طرح سامعین مکرم، صاحب جمع الفوائد لکھتے ہیں کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا تم میں سے کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو احد پہاڑ کے برابر عمل کر لیا کرے؟ عرض کی گئی، وہ کیسے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر شخص کر سکتا ہے، کیونکہ سبحان اللہ پڑھنے کا ثواب احد سے زیادہ ہے، لا الہ الا اللہ کا ثواب احد سے زیادہ ہے، الحمدللہ کا ثواب احد پہاڑ سے زیادہ ہے، اللہ اکبر کا ثواب بھی احد سے زیادہ ہے۔ سامعین مکرم، رسول رحمت جانان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زبان مبارک اور پھر اولیاء صالحین و کاملین کے عمل سے ثابت ہوا کہ اس کلمہ میں کوئی انمول خزینہ ضرور چھپا ہوا ہے، کہ مدینے والے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو اس میں موجود کلمات کو احد جیسے بلند مرتبت پہاڑ سے بھی زیادہ بابرکت قرار دیا۔ بزرگان دین نے اس کے بہت سے فضائل لکھے ہیں، ان میں سے چند ایک ان میں اپنے تجربات پیش کرتا ہوں۔ میں خود اپنی زندگی میں آزمایا ہے، اب تک ہزاروں لوگوں کو بتا چکا ہوں، الحمدللہ برکتیں نصیب ہوئی ہیں۔ اگر کمی ہو تو اپنے یقین و اعتقاد میں ہو سکتی ہے، اس وظیفہ میں کوئی کمی نہیں ہے۔ اگر سامعین مکرم، اگر آپ ذہنی سکون، گھریلو پریشانیاں، میاں بیوی کے اختلافات، رزق میں تنگی، کاموں میں رکاوٹ، مقدمات میں پریشانی، عبادات میں دل نہیں لگتا، روحانی ترقی پانے کے لیے، جادو اور شیطانی اثرات اور جنات سے نجات پانے کے لیے، الغرض ایک مسلمان کے ہر روحانی مسئلے کے حل کے لیے تیسرا کلمہ ایک عظیم نعمت ہے۔ والد گرامی جناب کی حاضری تک کے لیے تیسرا کلمہ کی مدد لیتے تھے اور پھر کامیابی و فوائد ہوتے تھے۔ جس قدر ایمان پختہ اور یقین مضبوط ہوگا، اتنی ہی لذت اور حلاوت محسوس ہوگی۔ تو عمل کرنے کا طریقہ سماعت کیجیے۔ ذہنی، کاروباری اور بد اثرات کے مسائل کے لیے فجر سے پہلے یا بعد میں 100 بار درود شریف، پھر 100 بار تیسرا کلمہ یعنی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ اسی طرح عشاء کی نماز کے بعد یہ عمل کریں، 100 مرتبہ درود شریف پہلے پڑھ لیجئے اور پھر 100 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھیے۔ اگر کوئی مشکل کام درپیش ہو، سختی کا وقت ہو یا کوئی مہم درپیش ہو، حاسدین سے حفاظت کی ضرورت ہو، تو نماز عشاء کے بعد 111 بار یا حی یا قیوم برحمتک یا استغیث کے ساتھ ملا کر تیسرا کلمہ پڑھیں، انشاءاللہ رحمت کا نزول ہوگا اور تمام تر پریشانیاں حل ہو جائیں گی۔ سامعین مکرم، تمام خواتین و حضرات جو روحانی علاج کے طالب ہیں، روزانہ صبح و شام تیسرا کلمہ اپنے ورد میں شامل کر لیں۔ ہر نماز کے بعد کم از کم 11 بار، یا 11 بار بھی نہیں پڑھ سکتے، کم از کم 3 بار اپنے معمولات میں شامل کر لیں۔ اللہ تعالیٰ کی تسبیح و تمحید اور استغفار آپ کے معمول میں شامل رہے گا تو انشاءاللہ کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، نہ آپ کا پیسہ ضائع ہوگا اور نہ ہی آپ کی کسی کام میں رکاوٹ ہوگی انشاءاللہ۔ تو سامعین مکرم، یہ تھا تیسرے کلمے کی فضیلت۔ تیسرا کلمہ پڑھنے سے آپ کی تمام پریشانیاں، آپ کے تمام مسائل، گھریلو ناچاکی سے لے کر رزق میں تنگی تک کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے۔ اس سے انشاءاللہ یہ وظیفہ کرنے سے اگر آپ کو نوکری کا کوئی مسئلہ درپیش ہے تو وہ بھی حل ہو جائے گا انشاءاللہ عز و جل۔ تو سامعین مکرم، اللہ تعالی ہمیں اپنی تسبیح، تحمید،
استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں تیسرا کلمہ مسلسل پڑھنے کی سعادت نصیب فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ Subscribe to Mufti Qasim Nawaz online. Press the bell icon for more videos.